दूसरी प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। आपकी कॉल्स का सिलसिला भी जारी है और कुछ अपडेट्स। यकीनन साहब की बात हो रही थी, पाकिस्तान में जो मौजूदा हालात हैं, पकड़ धकड़ है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, इंटरव्यूज, ये सारा एक नया, ऐसा लगता है कि वो हमारा बचपन वापस आ गया जब वो नई जो आईजीआई और ये सारी जमातें बन रही होती थी। यकीनन उस वक्त कोई सोशल मीडिया इतना ज्यादा नहीं होता था, तो ऐसा लगता था कि हाँ जो हो रहा है वही हो रहा है, जो एक जमीनी हकायक है वही सब कुछ ठीक है। लेकिन जैसे जैसे अब अवेयरनेस और ये शऊर बढ़ता चला जा रहा है और 12 करोड़ में से जो 5 या 6 करोड़ जो वोटर्स हैं इस वक्त, वो 35 साल या 35 साल से कम उम्र के हैं, तो शायद हम जब जिस दौर में थे हमें कुछ सब्ज बागों के साथ उलझाने के लिए मुख्तदर हलकों को बहुत आसानी हुई होगी। लेकिन आज की जो नौजवान नस्ल है, उन्होंने तो आज एक ही मिसाल, वो मरियम साहिबा कहीं गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर खिताब करने के लिए जा रही थी, तो वो उनको कोई इतनी ज्यादा कोई खातर खा उनकी इज्जत अफजाई नहीं वहां पे हुई। जो उनके जलसे हो रहे हैं वो भी हमने सुन लिया, और जो इस वक्त सूरत हाल है वो भी हमारे सामने है कि जो एक ठीक करने की जो काविशें हमें नजर आ रही हैं वो नाकाफी है, और वो इससे लगता नहीं कि एक देर बाद कोई पाकिस्तान में बेहतरी आ सकती है। कॉल इसका आगाज करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। जी अफजाल साहब फरमाइए सर। बात यह है जी, चंद महीने पहले हल्बू ने 8 पुलिसमैनों का कत्लेआम किया। ठीक है। तो गैरतमंद की गैरत नहीं जागी। ठीक है। सोचने की बात है कि 9 मई को दरवाजा और टीवी टूटने से गैरतमंद की गैरत जाग गई। ठीक है। क्या गैरतमंद की गैरत टीवी में घुसी हुई थी? ठीक है, सही है, सही है। चलें, बहुत शुक्रिया। असल में मुसीब भाई थोड़ा जरा ये तसव्वुर करें कि इमरान खान का ही दौर होता और जीएचक्यू पे या कोर कमांडर हाउस पे हमला नून लीग के या पीपल्स पार्टी के कारकुन करते, इमरान खान वजीर आजम होते, एक पेज पे होते, तो इमरान खान के क्या सूरत हाल होती, वो क्या कहते, और वो इन लोगों को किस तरह से, किन किन अलकाबात से, या इमरान खान उनको किस कदर जो गद्दार थे जो आज वो करार दे रहे हैं, उनकी जगह वो होते तो क्या कुछ चेंज हो जाते, या इमरान खान ने कोई हाथ थोड़ा रखना था? वो वही कहते जो कंटेनर पे कह रहे थे, वो वही कहते। जी हाँ। कंटेनर पे तो यानी रोला ये है, एक पेज का रोला है। जब आप एक पेज पे हैं तो साहिवाल में अगर कोई कत्लेआम हो जाए, मासूम बच्चों के सामने कोई कत्ल कर दे, खबरदार के उन इदारों के किसी एहलकारों को उनको कैफे किरदार तक पहुंचाने के लिए सोचा भी, तो वो बेचारा वो जो खलील था, मुझे अभी भी नाम याद है, हमने फुटेज भी चलाई, वो जैसे आज फरक हबीब का है ना इंटरव्यू या प्रेस कॉन्फ्रेंस, वो उसकी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस आ गई। हाँ ठीक है, मेरा भाई शहीद हो गया, गलतफहमी थी और हम तो इदारों के साथ खड़े हैं। यार मेरे एक एक लफ्ज जो है, मैं वो उस बेचारे को, उसको पता था कि मेरा भाई तो शहीद हो गया, भाभी शहीद हो गई, कल कला मेरा भी रगड़ा, हाँ मुझे भी पता नहीं सादत मिल जाए, तो उसने भी आफियत जानी। और उस वक्त इमरान खान साहब वजीर आजम थे। तो ये मामला यही है, हमारे सियासतदानों ने आखिरी दम तक ये कोशिश की है ये सब कि हम एक पेज पे रहें। ये जी सब जी जी जी, ये सब जुनेजो, ठीक है ठीक है। बल्कि जुनेजो ने फिर एंड पे कोई हिम्मत दिखाई मुसीब भाई, उन्होंने आखिर में कुछ ना इनकार कर दिया, तभी उनकी असम्बलियां तोड़ दी गई थी ना, बनाए जो, लेकिन इन्होंने तो आखिरी दम तक पाकिस्तान से बाहर गए थे, तो वहां पर मालूम हो गया चाइना या कहीं थे। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो उन्होंने कहा ये सांगड़ वापस चले जाए जैसे आए थे। तो ये सिलसिला है, और अभी आखिर दम तक जो अब मुफाहमत की जो बातें हो रही थी, इमरान खान ने तो बाजवा साहब को, मीर जाफर, मीर सादिक के बावजूद ये कह दिया था कि हाँ आप इलेक्शन तक, हम 6 महीने साल और अगर आप आर्मी चीफ रहना चाहते तो हम आपके साथ हैं। तो ये चीजें हैं। हाँ, वो किधर जाते हैं इनकलाब, और वो किधर जाते हैं जहाद, और वो किधर जाते हैं आइन की बालादस्ती, तो ये वक्ती तौर पे होती है। आज अगर ऑफर दी जाए ना कि चले आए, आज वो वाला एक पेज जो है वो निकालते हैं, तो इमरान खान साहब ने वो जैसे मियां साहब चुप हुए ना, बाजवा साहब का एहतसाब नहीं नहीं अल्लाह ही करेगा, इमरान खान साहब भी यही कहेंगे हाँ अल्लाह ही करेगा, हम उसको हाथ की नहीं डाल सकते भाई, क्योंकि उनकी इदारे के ऊपर बात नहीं हो सकती। तो एक बहुत बड़ा एक इनकलाब होगा। अभी पिछले दिन उनकी ट्वीट आई है
کہ میں بہت بدل گیا ہوں، تو تھوڑا چلیں ایک مارجن آف ایرر دیتے ہیں کہ ہو سکتا ہے عمران خان واقعی جب آئیں تو انقلابی بن کے نکل آئیں، لیکن ہمارے لیڈروں کا انقلاب اتنی دیر تک ہی ہوتا ہے جب تک وہ واپس گہوارے میں نہیں آ جاتے، جب تک وہ اپنے وہ ایسے جھلانے کے لیے نا، جب کوئی ان کو اٹھا لیتا ہے تو وہ سب بھول بھال جاتے ہیں، وہ سیمی چینج ہو جاتی ہے انقلاب کی. اس وقت میاں صاحب اس میں گہوارے میں ہیں. جی آج کل آج کل میاں صاحب جی ہاں جو ہے وہ بج رہی تھی روڈوں پہ گھسیٹا جا رہا تھا، اس کے بعد سب صحیح ہو گیا. اور آپ والی بات، وہ نئی نسل ماشاءاللہ اس سے بھی زیادہ ٹرینڈ ہے، وہ اب وہ بھی بالکل چپ چاپ ہیں، ان کا بھی پتہ نہیں چلتا یہ جو ہے وہ بھٹو صاحب کے نواسے ہیں. بلاول زرداری صاحب کو وزیر اعظم لانے کی تیاری ہے، اور ڈپٹی وزیر اعظم مریم صاحبہ کو، اور یہ معاملات یہ آگے ہینڈ اوور کر کے سب اپنے اپنی بیک ٹو پویلین ہو جائیں گے، ایک دبئی چلے جائیں گے، جی معاملہ ختم. ہاں تو آج وہ انوار الحق کاکڑ بھی ہے نا، وزیر اعظم ہے نا، تو ایسے ہی وہ دوسرے بن جائیں گے. ایسے ہی آج بھی وزیر اعلیٰ، چاروں وزیر اعلیٰ ہیں، وزراء بھی ہیں، ایسے ہی دوسرے بن جائیں گے. اور بس یہ ہے پیچھے سٹیمپ لگی ہوگی کہ یہ عوامی نمائندے بھی ہیں، ان کی تھوڑی سی ڈیوٹی یہ ہوگی کہ وہ قومی اسمبلی میں کچھ بل بھی پاس کریں گے جو کہا جائے گا. تو یہ تھوڑی ایکسٹرا ان کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں لیڈروں کی کہ الیکشن کے دنوں میں تھوڑا دھکے دکے بھی کھانے پڑیں گے. وہ ٹریننگ ہو گئی ہے، اور ہاں ٹریننگ ہو گئی ہے، وہ ٹریننگ ہو گئی ہے جتنی ہونی تھی، اب وہ باقی منصب سکھا دیتا ہے. صحیح بات ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی، یا علیہ السلام مدد. مولا علی مدد. جی اشتیاق بٹ صاحب مہربانی. موسی بھائی آپ کو بھی میرا السلام علیکم، یا علیہ السلام مدد. پہلا حصہ میں نے آپ کا دیکھا نہیں، تھوڑا کوئی مسئلہ نہیں سر، وہی دکھڑے ہی تھے، آپ نے نہیں دیکھا، کوئی مسئلہ نہیں. جی جی بس یہی ہے کہ فاروق بھائی آپ کی ماشاءاللہ 50 پلس ہو گئی ہے، میں بھی موسی بھائی میرے حساب سے جس کی اب میرا خیال ہے کہ اگر کوئی 90 سال کا بھی اگر پاکستان بننے سے پہلے بھی اس کو بٹائیں تو یہی کہے گا کہ یہ جرنیلوں کا قصور ہے. صحیح. تو میں سوال کرتا ہوں موسی بھائی، جی جرنیلوں کے یہ جو گردن ہوتی ہے کون ہاتھ رکھ سکتا ہے؟ ایک مجھے بتائیے گا کون رکھ سکتا ہے ان کو؟ آج تک ہم نے نہیں دیکھا. تو دوسری بات، ہم تو ہر وقت پاکستان کی دھرتی کے لیے، پاکستان کی عوام کے لیے دعا گو رہتے ہیں. تو کچھ ایسے حقائق ہیں فاروق بھائی، میں سوشل میڈیا کے اوپر پڑھتا رہتا ہوں، سرچ کرتا رہا ہوں، کچھ کام ایسے ہوتے ہیں وہ دواؤں سے نہیں ہوتے. صحیح. کچھ اور طریقے کرنے پڑتے ہیں جس سے آپ کے وہ مسائل حل ہوتے ہیں. تو وہ حل ہوتے دکھائی نہیں دے رکھے. دیکھیں ایک ٹھیک ہے، فلسطین کے اندر جنگ لگی ہوئی ہے، اسرائیل کے اوپر حملہ ہوا، فلسطینیوں کے اوپر ہوا، مسلمان مارے گئے، یہودی مارے گئے، یا جو بھی ہے ظلم ہی ہے. تو اگر ایک جس کو کہیں کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان، اسٹیٹ آف پاکستان، جس کو اسلامی جمہوریہ ساری دنیا کا یہ جی کعبہ ہے، ان کے بقول، ان کے میرے بقول نہیں ہے، ان کے بقول کعبہ ہے جی. تو کعبے میں اگر ایک مسلمان کے لیے احتجاج بلند کیا جائے تو اس کو یہ پکڑ کے بند کر دیں تو کون سا اسلامی ملک ہے فاروق بھائی؟ مجھے بتائیں نا. صحیح. کون سا ہے؟ اگر احتجاج بھی آپ وہاں نہیں کر سکتے ظلم کے خلاف تو پھر کون سا اسلامی ملک ہے یار؟ کون سی حکومت ہے؟ کون سا کنٹری ہے؟ یہ ساری جو شروع سے آپ میرے بھائی پروگرام کر رہے ہیں، موسی بھائی آپ یہ بڑے بڑے لوگوں کے بارے میں کہہ رہے ہیں، یہ ختم ہونے والے دکھائی نہیں دے رکھے اتنے عرصے کے بعد. چلو ہمیں نہیں پتا چور ہے، ڈاکو ہے، جو بھی ہے، ملک میں جا رہا ہے، ملک کے حالات دیکھے کیا ہو رہے ہیں. تو آج پھر وہ بوٹ چاٹ کے وزیر اعظم آئے گا، جو بھی آئے گا، عمران ہو یا نواز شریف ہو یا زرداری ہو. تو یہ بوٹوں والوں کو کون پکڑے گا؟ یہ میرا سوال ہے آج تک. تو دوسری بات یہ میں موسی بھائی آپ اس پہ ضرور بات کیجئے گا کہ ریاست کے اس حصے میں جو کام ہو رہا ہے اب تک، یہ ساری، میں تو دعوے سے کہتا ہوں، یہ ایجنسیاں کر رہی ہیں، آئی ایس آئی کر رہی ہے، یہ بوٹو والے کر رہے ہیں. تو کیا فاروق بھائی روز ہم یہ ڈنڈورا پیٹتے ہیں، کیا یہ فوج کا کام ہے کہ لکڑی چوری کر کے پاکستان بیچنا؟ کیا یہ فوج کا کام ہے کہ بجری نکال کے، ریتے نکال کے بیچنا؟ کیا یہ فوج کا کام ہے لوگوں کی زمینوں کے اوپر اپنی چوکیاں بنا کے قبضے کرنا؟ تو پچھلے ٹیوزڈے کو آپ نے دیکھا کہ ہم نے ایسے بزرگ دیکھے فاروق بھائی 80 سال جن کی عمر ہے، وہ جو ہے نا پاکستانی بیسی کے سامنے مظاہرہ کر. کیا ہم اپنا حقوق مانگنا غداری کے زمرے میں آتا ہے؟ ہمیں غدار کہا جاتا ہے، یہ غدار ہے. پہلے تو اپنے ملک کو، تم اپنے ملک کی سیٹسفائی کرو، اس کو درست کرو، تو پھر کسی دوسرے کی زمین پہ جا کے قبضہ کرو. یہ قبضہ ہے. اور میں موسی بھائی آپ سے انشاءاللہ یہ ہو کے گا. چلو ہم نے نہ دیکھا، ہمارے بچے دیکھے، جس طرح
کبھی کبھی ہمارے وزیر اعظم جب ان کو تو دانا پانی بند ہو جاتا ہے نا تو یہ بولنا شروع ہو جاتے ہیں. دانا پانی بند ہوتا ہے تو کہتے ہیں کہ ہم پاکستان سے کہتے ہیں کہ بھائی وہ نسل چلی گئی جو پاکستان کو کعبہ سمجھے. یہ درست بات ہے. آج بچہ جو ہے نا وہ ان غداروں کے خلاف ہے, اس ظلم کے خلاف ہے. دیکھیں ہم نے بچوں کو کوئی پاکستان کے خلاف تو نہیں کیا نا, یہ خود کر رہے ہیں لوگوں کو, یہ خود مار رہے ہیں, اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں, قید و بند کی جتنے بھی سیاسی قیادی پرامن. لیکن خدا کے لیے اب وہ وقت ختم ہو گیا. جس طرح ابھی فاروق بھائی بات ختم کروں گا کہ آپ نے بات کی ہے نا کہ بچپن کی وہ سوشل میڈیا نہیں تھا تو ہم کہتے ہیں بات جو بھی ہے وہ سچ ہے. اب جو وہ سچ نہیں ہے, اب ان کی گردنیں بھی پکڑی دیکھیں سوشل میڈیا کے اوپر, فلاں فوجی کو پکڑا گیا, فلاں یہ کرتا ہے, فلاں یہ کرتا ہے. یار اس فوج کو بدنام مت کرو. اس میں آپ کے میرے بزرگوار تھے, بھائی تھے جو آزاد کشمیر سے جن کا تعلق تھا, باغ کوٹ سے جو ریٹائر ہو گئے. خدا کے لیے جرنیلوں شرم کرو, حیا کرو. ہم تو یہی کہیں گے کہ شرم کرو, حیا کرو, غیرت کرو اور اس ملک کا کچھ سوچو. میں سلام پیش کرتا ہوں فاروق بھائی, بس لمبی بات ہو گئی. ساری دنیا اب سلام پیش کرتی ہے ایران کو. ڈنکے کی چوٹ کے سامنے آ کے اس نے کہہ دیا کہ میں فلسطین کی ہیلپ کروں گا. یاد کرتا ہے کیا ہے اس کے پاس یار, 70-75 سال سے پتہ نہیں کتنے عرصے سے اس کے اوپر اتنی پابندیاں ہیں. حساب سے زیادہ کیا وہ روٹی نہیں کھاتے فاروق؟ آپ ہو کے آئے نا, ہم چاہتے ہیں نا. جی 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 یقین مانے خدا کی قسم دل خوش ہو جاتا ہے. ان لٹیروں سے کب جان چھوٹے گی, جرنیلوں سے, سیاستدانوں سے, آئی ایس آئی کی اتنی لولی لنگڑی آئی ایس آئی جو آپ جیسے اور مجھ جیسے لوگوں کو پکڑ کے مارتی ہے. یہ آئی ایس آئی کا کام ہے. آپ جیسے اینکروں کو پکڑ کے اٹھا کے لے جاؤ, بس ان کو پاگل کر کے چھوڑ دو. یہی آئی ایس آئی کا کام ہے, یہی فوج کا کام ہے. نہیں, یہ غلط ہے. آپ بولیں گے ضرور, مریں گے لوگ, لیکن بولنا بند نہیں کریں گے. میں آپ کو دعوے سے کہہ رہا ہوں, مجھے لوگ ڈراتے ہیں جی آپ نے پاکستان جانا ہے. یار کیا مر جانا ہے یار, ادھر بھی موت آنی ہے ادھر. اب بہت سے لوگ گھبراتے نہیں ہیں فاروق بھائی. اب سچ کم از کم کچھ نہ کچھ لوگ بولیں گے تو یہ ان کو غیرت آنی چاہیے, ان کو شرم آنی چاہیے, حیا آنی چاہیے کہ موت آپ کے اوپر بھی آئے گی انشاءاللہ. بالکل بالکل تو دینا پڑے گا, جواب دینا پڑے گا. دعا دو ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. الہی آمین. اللہ پاک پاکستان کو کچھ ایسی ہستیاں کوئی نصیب فرمائے. دعا بھی کر سکتے اور ہر طریق کے ساتھ آپ کا ہم ظلم کے خلاف انشاءاللہ وہ ہوتے رہیں گے انشاءاللہ. جزاک اللہ, بہت مہربانی, بہت شکریہ. بہت اچھی بات بٹ صاحب کہ آپ پاک فوج کے خلاف نہیں ہیں, پاکستان کے خلاف نہیں ہیں, لیکن اس کے اندر جو عناصر ہیں کہ جو بدنام کر رہے ہیں, یقیناً یہ اس ادارے کا بھی کام ہے کہ جہاں سے ایسی خبریں آئیں کہ وہ بھتہ لیے جا رہے ہیں, ناجائز قبضے ہیں, تو یہ تو دعویٰ کیا جاتا ہے وہاں پہ بڑا اچھا سسٹم ہے اندر خود احتسابی کا. تو کاش یہ ایسا ہے تو پھر اس پہ اس قسم کی عوامی شکایات وہ نہیں آنی چاہیے, اور پھر عمومی پھر وہ ایک جو تاثر جاتا ہے وہ پھر لوگوں کی زبان کو کون روک سکتا ہے جب آپ کھل دے دیں گے چند لوگوں کو کہ ٹھیک ہے جو بھی ہو آپ کرتے جائیے. تو ایسا ہونا نہیں چاہیے. ایسی بدنامی ہے پاکستان کی بھی اور پاک فوج کی بھی. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی, نواز بٹ پہ جی محترم نواز بٹ. میں نے کہا چلے ایک وقفہ ہو جائے تو وقفہ ہو گیا. جی جی پڑھ لی میں نے, ماشاءاللہ قبول کرے الہی آمین الہی آمین. تو میں نے کہا تھوڑا سا حصہ لے لیں ڈبیٹ میں پلیز. تو مجھے آج بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ اس لیے خوشی ہو رہی ہے کہ بہت پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں ہمارے کالرز آ رہے ہیں. بہت خوشی ہوتی ہے. یہ نہیں کہ نواز بھاٹی آئے قلعہ اور عمران صاحب آ جائیں دونوں, ہاں جی, اس کے بعد چھٹی ہو جائے. صحیح بات ہے. تو بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ اپنے اظہار کر رہے ہیں, اپنے رائے دے رہے ہیں. اپنے سب سے پہلے ہمیں ہمارے آغا صاحب ہیں ان کی حزب اسلامیہ عقیدت اور لادین آغا کی حزب اسلامیہ عقیدت اور آداب. سب سے پہلے یہ ہے کہ مذمت کرتے ہیں فرانس والے جو یہ بل کا توتی طاقتیں ہیں جو ان کو مسلمانوں کو مار رہی ہیں, فلسطینیوں کو, اس کا مذمت کرتے ہیں, پر زور احتجاج کرتے ہیں, مذمت کرتے ہیں. ٹھیک. اور دیکھیے کہ یہ جب بھی ایسا موقع آتا ہے یہ اور فوری طور پر یہ اکٹھے ہو جاتے ہیں. یہ اردو نے سارا یعنی یہ آپ بات کریں گے تو پھر یہ یہودیوں کی بات کرتا ہے, یہ نہیں بات نہیں ہے, یہ دونوں اکٹھے ہو جاتے ہیں. دیکھیے سر عام قتل عام کر رہے ہیں, سر عام بچے مار رہے ہیں, شہید کر رہے ہیں, بڑوں کو مار رہے ہیں, جوان چھوٹوں کو مار رہے ہیں, بڑا ظلم و ستم کر رہے ہیں. بند ہونا چاہیے. یہ جو خاموش ہے, یہ جتنی بڑی طاقتیں ہیں, یہ ہمارا فرانس والا بھی جو کم بخت ہے یہ بھی خاموش ہے, بھی اس کے ساتھ ملا ہوا ہے, ان کے ساتھ یہ سب یہودی ہیں,
सब यहूदी हैं, और इंसानियत को बदल रखे हैं, ह्यूमैनिटी भी कोई चीज है। यहूदी होना कोई जुर्म नहीं है, लेकिन जो हाँ अभी आपने बोला इंसानियत को मद्देनजर, सही, यहूदी होना, ईसाई होना, मुसलमान, ये कोई जुर्म नहीं है। किसी को मुसलमान समझ के टारगेट किया जाए, किसी को यहूदी समझ के। जालिम और मजलूम ये दो चीजें। फरूक भाई जी आप पकड़ दखल कर रहे हैं, देखिए आप हैं, क्या करें, हम मजलूम हैं, बेशक नेशनलिटी रखी हुई है हमने, पर नाम है ये, बस कुछ में कुछ नहीं है, ऐसे ये ड्रामा है ये, ठीक, लेकिन ये पकड़ दखल कर रहे हैं मुसलमानों की, ये क्या है, ये उधर भी ड्रामा लगा हुआ है, इधर भी ड्रामा हुआ है, पाकिस्तान में भी ड्रामा लगा हुआ है। वो तो एक लंबा है, ड्रामा तो खत्म हो जाता है वहाँ पे, तो वो ड्रामा खत्म ही नहीं हो रहा। बट साहब बड़ी मेहरबानी आपकी कॉल का, शुक्रिया सर। शॉर्ट एंड स्वीट के ये जी, वहाँ मारते हैं, उनको मारते हैं कि वो चाहे अपना बयान बदल लेते हैं, कहते हैं छोड़ते हैं, ये इंसाफ को क्या तस्लीम है इनकी, हाँ जी, छोड़ते हैं, ये जुल्म करते हैं, जुल्म कर रहे हैं, इसलिए दिमाग को पागल कर दिए कुछ लोगों को। अल्लाह इन पर रहम करें तो अपनी जबरदस्त अज़ाब नज़र करे, बस अल्लाह। बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। जी मुफ्ती साहब, इस पर अगर आप देखिए, जैसे इन्होंने कहा और आपने उसको करेक्ट किया, बिल्कुल सही है। और जालिम और मजलूम की बात है, सऊदी कौन है? सऊदी कौन है? मुसलमान। हौसी कौन है? बज़ाहिर तो मुसलमान। सऊदिया ने और अमारात ने हौसियों के साथ क्या किया, यमन में क्या किया। बात ये नहीं है कि अभी जब दुनिया भर में एहतिजाजात होते हैं तो क्या उसमें यहूदी नहीं आते, आगे फिलिस्तीन के हक में बात करते हैं, आगे फिलिस्तीन के हक में बात करते हैं। बात किसी मजहब के ऊपर ये कहना कि फला फला है, नहीं, ये बिल्कुल गलत बात है। जालिम चाहे मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो, जो जालिम है वो काबिल मजम्मत है, जो मजलूम है उसका मजहब कोई सा भी हो उसका साथ देना अव्वलीन फरीजा है हमारा। यही इंसानियत कहती है, ये दीन कहता है, ये इस्लाम कहता है। बिल्कुल सही। तो इसका ख्याल हमारे कॉलर को रखना चाहिए कि हम किसी के मजहब को नाम लेके और डायरेक्ट जो है उसके ऊपर हमला करें, ये बिल्कुल भी मुनासिब नहीं है। और सिर्फ जालिम और मजलूम की बात होनी चाहिए, वो कोई भी करे। हमारी सफों में कम जालिम है। दाइश कौन है? ये अल-कायदा कौन थी? तालिबान कौन है? ये सब भेड़िए दरिंदे, ये बज़ाहिर कलमा पढ़ रहे हैं कि हम इनको मुसलमान तस्लीम करते नहीं, मगर वो तो कहते हैं कि वो ना। जी हाँ, जी हाँ, ये अफसोसनाक वाकई मीडिया, जैसे हम देखें अपने नाजरीन के हवाले से हम उनको गाइड कर रहे हैं, या जो एक इस्लाह एक होनी चाहिए, हम सब की होनी चाहिए, हम होना ये एक ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। लेकिन मुसी भाई बाज जगह पे दूसरे हैंड पे अगर हम देखें तो बड़ी बड़ी हेडलाइन, यहाँ बड़े जो मेन स्ट्रीम जो चैनल्स हैं, ये जो अखबारात हैं, जी लंदन में एक बंदा कत्ल हुआ है और जो मारने वाला था उसने नारा तकबीर लगाया। तो ये जब एक माइंडसेट, आप इस्लामोफोबिया जो इस किस्म की जो मीडिया, हम देखें अपनी जिम्मेदारी अदा कर रहे हैं कि ये कोई यहूदो निसारा ये या जो इस्लामी या मुसलमानों की और गैर मुस्लिमों की जंग नहीं है, वहां पर जो जुल्म और मजलूम है उसका हमने जरूर फर्क रखना है। लेकिन यहां पर हमने बाज़ औक़ात देखा है कि इस चीज का जो एक जिम्मेदारी है आपकी, उसको अदा नहीं किया जाता और यहाँ के लोगों के ऊपर इस किस्म के हमले भी हुए। यहाँ पर बाज़ औक़ात मसाजिद में इस किस्म की तकरीबकारी हुई। तो वो लोगों का माइंड बनाने में ये मीडिया का अहम किरदार है, जो अल्हम्दुलिल्लाह हम गाए बगाए बताते रहते हैं। लेकिन यहाँ पे भी या वेस्ट में भी या अमेरिका में भी ऐसे ममालिक यहाँ जहाँ अब कुरान को बेहुरमती की जाती है, वहां पर कानून साजी होनी चाहिए भाई कि ये आपकी कोई आज़ादी नहीं है कि आप किसी के मजहबी किताब को आप जला दें और कहें कि जी हमने बड़े कोई आज़ादी इजहार राय का इजहार किया है। तो ये चीजें नहीं है। यहाँ पर हुकूमतों को, मीडिया को भी जिम्मेदारी का इजहार करना चाहिए, जो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कोशिश है। एक मुंह में वो बात के चोंच में पानी के जितनी ही सही, लेकिन अपनी तो जिम्मेदारी अदा करने की हमारी कोशिश भरपूर है। जी अगर आप कुछ कहना चाहें। मैं कॉलर आ रहे थे, उनकी कॉल ड्रॉप हुई। बिल्कुल बिल्कुल, मैं शुरू से यही कह रहा हूँ ना कि जो अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के हिसाब से वो चीजें फॉलो अप नहीं होती, और जो लोग सरकशी करते हैं वो ताकत के जोम में करते हैं। और इसी वजह से ये इंसानी जो बहरान है, जो डिस्पर्स अफराद हैं, रिफ्यूजीज हैं, महाजरीन हैं, इसमें रोज बरोज इजाफा इसी वजह से हो रहा है कि मतलब बड़ी बड़ी हुकूमतें और अफसोस के साथ जी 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 आप प्रोग्राम में आ गए हैं। हमारे साथ कौन, कहाँ से? जी सर, मेरा नाम है गिल है और मैं पाकिस्तानी
نہیں ہوں اور میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ آپ یہ دیکھیں کہ پہلے انہوں نے جو پورا گوجرا جلایا، پھر ابھی یہ دوسری اپنا جڑا والا جلا دیا ہے اور کتنی بیبلیں جلائی ہیں، اس پہ کسی کو شرم آئی ہے؟ لبیک رسول اللہ، لبیک رسول اللہ کے نام پہ کتنے انہوں نے کیا کیا ہے؟ صحیح بات نہیں، مسلمانوں نے نہیں، آپ بھی گل صاحب یہ سارے مسلمانوں کو نہ ہانک دیں، وہاں کے جو شر پسند لوگ تھے، نہیں شیعہ بھی سر، میں شیعہ غیر شیعہ کی میں بھی نہیں بات کر رہا، یہ آپ نے لفظ بولا نا مسلمانوں نے جلا دیے، تو یہ مسلمان ہی وہاں پہ سر وہ ایک گروہ ہے، وہ تخریب کار گروہ ہے، آپ اس کو مذہب کے لپیٹے میں نہ لیں، مذہب کے لپیٹے میں نہ لیں، وہ ایک تخریب کار گروہ تھا۔ اور یہ ذرا یہ بھی بتا دیا کرے جی جی، یہ خود بھی ہم نے جو ہمیں کافر اور چوڑا اور بنگی اور یہودی یہ غلط ہے، کافر کہتے ہیں، یہ جائز ہے؟ ناجائز ہے، بالکل ناجائز ہے سر، یہ تو غلط ہے نا سر، یہ ہم آپ کے ساتھ اس غیر ہمواری میں ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور یہ سارے آپ کے وہ ایک جیسے تھوڑی ہوتے ہیں۔ اب اگر نیوزی لینڈ میں کسی عیسائی نے اٹھ کے مسجد میں قتل عام کر دیا تو ہم نے کہا کہ ہم یہ کہیں کہ سارے عیسائی ایک جیسے، نہیں، عیسائی ایسے بھی ہیں، وہاں کی پرائم منسٹر جو تھی، ہمیں آج بھی یاد ہے کہ جس طرح سے وہاں پہ انہوں نے ایک دکھ درد میں ساتھ دیا، تو تھوڑا سا بالا ہو کے سوچے، آپ بھی یو کے میں ہیں اور ہم بھی یو کے میں، تھوڑا سا اس میں یہ ان بندر بانٹوں میں نا جو ایک فرقوں میں اور مذہب میں ایک ظالم ہے ایک مظلوم ہے، وہاں پر ظلم ہوا۔ آپ سے پہلے بھی ہم نے بات کی، گوجرا میں ایسا نہیں ہونا چاہیے، کسی کو بھی مذہب کی بنیاد پہ قتل عام یا ان کی عبادت گاہوں میں کام ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ اس میں ہمیں سب کو تھوڑی روشن خیالی یا اوپن مائنڈنس تھوڑی دکھانی چاہیے۔ تو یہ ہمارے گل صاحب تھے، مسیحی بھائی تھے، تو یقیناً وہ بھی ہمارے ہی بھائی ہیں، ہمارے پاکستانی کے آئے ہوئے ہیں، تو انہوں نے سارا ملبہ مسلمانوں پہ ڈال دیا، جیسے ہم بہت سے لوگ وہ سارا ملبہ کبھی یہودیوں پہ، کشمیر کی بات ہے تو ہندوؤں پہ، تو یہ ساری چیز ہے، یہ مائنڈ سیٹ ہے ایک وہاں کے چند لوگوں کا ہو سکتا ہے، یہ سارے ایسے نہیں ہوتے۔ شدت پسند مائنڈ سیٹ، شدت پسند مائنڈ شدت پسند، اب وہ بھی تو تھے نا، داعش کے اوپر کلمہ طیبہ لکھا ہوا ہے۔ جی ہم خود مسلمان ہو کے اپنے میڈیا پہ بیٹھ کے جتنی سعودی مظالم کی مذمت کرتے ہیں ہمیشہ تو وہ تو اور کوئی نہیں کر پائے، سب سے زیادہ ہم کرتے ہیں بیٹھ کے، تو ہم کیا اس میں تفریق رکھتے ہیں؟ تو یہ کہنا کہ جی چرچ جلایا مسلمانوں نے، وہ سب مسلمان ایک جیسے نہیں، جس نے جلایا وہ شرپسند افراد ہیں، اور ان کا ہم نہ مذہب ریکگنائز کرتے ہیں نہ ہماری مذہب کی تعلیمات، اور اسی طرح اگر کوئی عیسائیوں میں سے اٹھ کے کرے گا، اس سے پہلے کہ آپ کہیں ہم کہیں گے کہ نہیں ہم اس کو عیسائی بھی نہیں مانتے، یہ شرپسند ہے۔ تو بیلنس رکھنا چاہیے، تمام پوری قوم میں تمام ایک جیسے نہیں ہوتے، اور یہ ہر قوم کے ساتھ پرابلم ہے۔ جی ہاں، اور آج بھی اگر ہم یہ 2023 میں اگر ہم بیٹھے ہوتے نا 20-25 سال پہلے، ہم میں وہ ایک معلومات نہ ہوتی، ہم نے وہ فوٹیجز نہ دیکھی ہوں کہ ارد گرد محلوں کے مسلمان ہی بہن بھائی جو ہیں، جو تخریب کار نہیں ہیں، انہوں نے ہی بہت سے عیسائی وہاں پر جو لوگ تھے ہمارے بہن بھائی، انہوں نے انٹرویوز میں بتایا کہ جب یہ اس قسم کا دنگا مچا ہے تو مسلمان ہمارے محلے داروں نے ہمیں پناہ دی ہے، بچایا ہے، پھر بعد میں جسٹس فائز عیسیٰ وہ وہاں پہ گئے، اور ابھی وہاں پہ الحمدللہ تعمیر ہو چکی وہاں کی۔ ہم تو بلکہ یہ ایک شکوہ حکومت سے کر رہے تھے بھائی کہ بہت اچھا کیا آپ نے ہمارے عیسائی بھائیوں کی مدد کی، ہمارے تو وہ زائرین جو کوئٹہ بارڈر پہ ہزاروں کی تعداد میں پھنسے ہوتے ہیں، ہمیں بھی کچھ ایسی کوئی سہولیات ملنی چاہیے۔ ہم تو یہ بات کر رہے تھے اپنی حکومت سے، تو اس میں ہم نے کوئی تفریق نہیں رکھتے، ایک وہی ہے، ایک ظالم ہے ایک مظلوم ہے۔ 1983 کے اندر مسلمانوں کے اندر باہمی فسادات ہوئے شیعہ سنی کے نام پہ، کراچی کے اندر محلے کے محلے جلائے گئے، بہت ہوئے، تو اس وقت جہاں پر کم گھر شیعوں کے تھے وہ جلائے گئے، تو مجھے یاد ہے، بلکہ میں نے سنا ہے، یہ میں تو بہت چھوٹا تھا اس وقت، 83 میں ہوش میں بھی نہیں ہوگا شاید، اسے شعور بھی نہیں تھا، تو میں سنتا چلا آیا کہ ان کو جب ان کے گھر جلائے گئے ہیں تو بہت سارے لوگ وہیں اہل سنت تمام نے ان کے گھروں کا سامان اپنے گھر پہ رکھا، جلنے سے بچایا، ان کو اپنے گھروں میں پناہ دی، جتنا سپورٹ۔ تو اب یہ کہنا کہ جی سب جلا رہے تھے، نہیں، غلط ہے، یہ بالکل غلط ہے۔ شر پسند افراد تھے، بلکہ موسی بھائی ایسا کہہ کے سب کو انوالو کر کے لگتا ہے کہ ہم تخریب کاروں کی مدد کر رہے ہیں، ایسا لگتا ہے، جو وہ چاہتے ہیں ہم وہ ویسا کر رہے ہیں، جو نفرت وہ پھیلانا چاہتے تھے
हम दिए से दिया जलाते हुए हम सारों को उसमें लपेट रहे हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए इंशाल्लाह आज के दौर में। बयान करनी चाहिए, हकीकत बयान करनी चाहिए। हुकूमती मशीनरी साथ थी, शरपसंद गिरोह की उसके ऊपर आशीर्वाद हासिल थी उसको, उन्होंने जलाया, मगर जो आम आवाम थी अहले सुन्नत, उन्होंने उनकी मदद की, उनको अपने घरों में ले गए, उनका सामान जलने से बचाया, जितना कुछ कर सकते थे किया, और आज तक उनके साथ मरासी में ताल्लुकात है। तो हर जगह हर इंसान शरपसंद नहीं होता, हर जगह एक जैसा माइंडसेट नहीं होता, उसमें इंसान होते हैं, उसके अंदर हमदर्द होते हैं, उसमें दोस्तियां होती हैं, अजीजदारियां होती हैं। ये कहना किसी भी मजहब के पैरोकारों के तमाम ऐसे हैं, ये खुद एक तौर से शर्क पसंदी ही की एक सोच को परवान देना है, चाहे वो दानिस्ता हो या गैर दानिस्ता। मैं सुएज़न नहीं रखता हूँ, मगर गैर दानिस्ता जी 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 बिल्कुल, मगर ये आगे वो बह जाते हैं ना, ये नफरत बढ़ेगी इससे, तो हमें नफरत नहीं बढ़ानी है, हमने शांति वार्ता पे काम करना है, हमने अमन के लिए काम करना है, हमने सुकून के लिए काम करना है। लोग यूं ही बहुत परेशान हैं, तो चाहे किसी भी मजहब का पैरोकार हो, और उसके लिए मुसीब भाई जी हाँ जी उसकी ताजीम करने। और ये देखें, ये कोई मुश्किल काम नहीं है। एक वबा आई ना कोविड की, आपको जब पता चला कि आपकी जान तब बचेगी जब आपने, कभी हमने जिंदगी में मास्क लगाया था कभी अस्पताल में, ये कोविड-19 से पहले कभी हमने कहा कि नहीं हमने ईद नहीं मिलनी, डिस्टेंस रखे भाई 2 मीटर का, तो क्यों रखा, क्यों मास्क लगाया? हमें बताया गया कि भाई अगर जान बचानी है तो ऐसे करना है। हमारे बूढ़े क्या, हमारे देहाती क्या, फिर उस वक्त हमने कोई शिया सुन्नी की तफरीक नहीं थी, गोरे काले की तफरीक नहीं थी, कोई ऐसी तफरीक नहीं थी, बूढ़े बच्चे की, हम सब ने वो फॉलो किया। हाँ जी हमने बचा। यानी कहने का मकसद ये, इतने भोले हम नहीं हैं, इतने पागल हम नहीं हैं कि अगर कोई चीज अपनानी है तो हम ना अपनाएं अपने भलाई के लिए। तो ये जो हमारे मुआशरती थोड़ी ये इस किस्म की नेगेटिविटीज है, इससे भी अब हमें बचना है। आज का दौर हमें तकाजा करता है कि हम सबको एक लपेटे में ना ले लें, ये ना जी ये शियों ने ऐसा कर दिया, ये सुन्नियों ने ऐसा कर दिया, ले ही नहीं सकते, ये तो ले ही नहीं सकते। तो ये थोड़ा हमें इसमें जिद्दत दिखानी है। लपेटे में लेने की कोशिश कर रहा है, या नादान है या कुएं का मेंढक है, उसको अभी मालूम नहीं है, तो वो एक आप लपेटे में ले नहीं सकते ना। जब पाकिस्तान बना है कितना कत्लेआम हुआ, तो क्या हम सारा इंजाम जाकर सिखों पे डाल दें? नहीं, शरपसंद हर एक में होते हैं, उसमें लोगों ने मदद भी की है, उसके अंदर बचाया भी है। आप जाके पंजाब में पूछे, जो लोग वहां से इंडियन पंजाब से आए हैं, वो बहुत से बासेफ आए बिल्कुल। तो हर जगह जैसे लोग नहीं होते, ये तासुर खत्म कर देना चाहिए कि फलानी कौम, मतलब अगर पूरी, अच्छा कौमों की तादाद कितनी है, कई कई करोड़ में है लोग, अगर पूरी एक कौम शरपसंद हो जाए कोई सी भी, कई करोड़ लोग इस दुनिया को जहन्नम नहीं कर देंगे एक दिन के अंदर। तो आप कैसे कह सकते हैं कि पूरी कौम शरीर है? पूरी कौम, कोई भी पूरी कौम शरीर नहीं होती। हाँ, किसी में तनासुब कुछ नजरियात के हिसाब से ज्यादा हो सकता है, मगर ये कि तमाम तर दंगे के ऊपर आमादा है, तो ये दुनिया जहन्नम हो जाएगी, आपका गोला बन जाएगी। करोड़ों लोगों को रोकना आसान होगा? तो ये सोच समझ के हमने आगे बात करनी होती है। और बस ये यकीनन ये एक सोचना और समझना, मूसी भाई अल्हम्दुलिल्लाह जो मकतबे अहले बैत हैं वो यजीद के दुश्मन है, यजीद के बेटे के दुश्मन नहीं है। नहीं, ये आप ये देख लें, ये सारों को लपेटे में लेने वाले नहीं हैं। जो उसके सहूलतकार थे पहले के, उसके दुश्मन होंगे, जिन्होंने अजियत दी उनके दुश्मन होंगे, लेकिन उनके दुश्मन या ये नहीं कि हाँ जी उस सारे ही ऐसे के ऐसे थे। यजीद सबसे बड़ी मिसाल है एक जुल्म की, लेकिन उसी का बेटा जो है जालिम नहीं था, तो मोहतरम है, या उसके लिए कोई अच्छे अल्फाज से याद होता है। तो ये एक बहुत अच्छी बात है। मैं तो इस मकतब में आके यही सीखा है। कल्बे अब्बास साहब ने बताया, उसकी कब्र के ऊपर आज तक मकतूब है, उन्होंने मेरे प्रोग्राम में कहा, उन्होंने कहा माविया सानी मुहिब अहले बैत। वाह वाह, माविया सानी मुहिब अहले बैत। तो वहां कोई तौहीन नहीं कर रहा है, उसको अच्छे अल्फाज से याद कर रहे हैं। वो बाप के तख्त पे नहीं बैठा, उसने कहा ये खून से डूबा हुआ है मजलूमीन के, मैं उसको हाथ नहीं लगाऊंगा। तो तफरीक बैलेंस, इंसान की शख्सियत में भी बैलेंस होना चाहिए, नजरियात में बैलेंस होना चाहिए। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। और नाज़रीन, बस ये जो मामलात थे एहतसाब के, और ये जो गैर हमवारी है वहां पे एहतसाब की, कि चंद जो सियासतदान, अभी लियाकत अली खान से हमने बात की, आगाज किया 16 अक्टूबर उनका योम शहादत, या अभी भी 2 वज़ीर आज़म, या जब भी पकड़ धकड़ हुई है, अब भी एक वज़ीर आज़म कैद में है, या एक मामले में नवाज शरीफ और इमरान खान का इस वक्त जो एक
सोच है कि बाजवा साहब या जनरल फैज ये इस मामले में आगे आगे थे, तो इसमें भी कुछ आगे बढ़ना चाहिए। अगर इमरान खान जिम्मेदार हैं तो बाजवा साहब क्या उन्होंने पकड़ धकड़ या अगर आरटीएस बिठाया था वाकई नवाज शरीफ साहब का इल्जाम है, तो क्या उसकी तहकीकात नहीं होनी चाहिए? क्या उन्होंने दूसरी बार एक्सटेंशन लेने के लिए क्या ये सारा मामला नहीं हुआ? इमरान खान का ये इल्जाम है कि रजीम चेंज में या साइफर में सबसे पहले साजिश बाजवा साहब ने की, बाद में अमेरिका ने की। तो क्या इस चीज की तहकीकात नहीं होनी चाहिए? ये भी होनी चाहिए। जो इंसाफ देने वाले जो कहते हैं ना, फरक हबीब को ले आते हैं, उस्मान डार को ले आते हैं या दीगर लोगों को लाते हैं कि जी हमने ये किया है, तो उनको ये भी चाहिए कि किसी दिन बाजवा साहब को भी लाएं, प्रेस कॉन्फ्रेंस कराएं और वो भी कहें कि हाँ सन 18 में मैंने इस तरह से पीटीआई के साथ हेल्प की और ख्वाजा आसिफ का रात को फोन आ गया, मैं हार रहा हूं, मुझे जिताओ, तो मैंने तो कुछ हकायक वो भी बता दें ताकि हमें पता चले कि हाँ ये रियासत में दो तरफा इंसाफ हो रहा है अक्रॉस द बोर्ड। तो ऐसा आकाश हो तो फिर हम माने, वरना ये मार धाड़ के तो आज आप वो कहें कि मैं तो इंसान ही नहीं, मैं बिल्ली का बच्चा हूं, फरक हबीब कहता, तो वो क्या हम मान लेते कि नहीं आप हाँ आज फरक हबीब सही कह रहा है? तो जी मुसी भाई लास्ट मिनट सर। बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, और इंसाफ इसी को है, ये मतलब लूला लंगड़ा इंसाफ जो बयान करते हैं वो भी लोगों को नजर आ रहा होता है कि वन साइडेड बात हो रही है, वन साइडेड हो रही है। और बाज लोग ऐसे हैं जो इससे मावरा है, यानी आप उनसे उनकी रिटायरमेंट के बाद भी पूछ नहीं सकते। तो ये मावरा नहीं होना चाहिए। या तो फिर इंसाफ की किताब को बंद कर दें, वो चैप्टर को क्लोज कर दें, और अगर करना है तो दोनों तरफ से बात करें, जो भी फरीकैन उसके अंदर वो लोग हैं, किसी के साथ जिसमें नुकसान पाकिस्तान का हुआ है। बिल्कुल सही मूसी साहब, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आज के प्रोग्राम का टाइम खत्म हुआ। आगा सैयद अली मूसी हमारे साथ थे, वो